अक्सर ऐसा होता है कि लोग बात को आपकी पूरा नहीं सुनते। आप जितना अच्छा बनने की कोशिश करते हैं, लोग उतना ही हल्का लेते हैं, आपको इग्नोर करते हैं। अगर ऐसा है तो यकीन मानें मसला आप में नहीं, मसला उन आदतों में है जो आप रोज़ अनजाने में दोहरा रहे होते हैं। आज हम बात करेंगे इन 3 असूलों की जो वाक़ई लोगों का रवैया बदल देते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। नज़ला ज़ुकाम तो अभी मुझे है, सर्दी क्योंकि काफ़ी है, सुबह-सुबह उठना होता है। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम जो परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है इन 3 असूलों के बारे में है जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हर घर की रूटीन के साथ-साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। टॉपिक को शेयर करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लें। सर्दी जो है वो बहुत ज़्यादा होती जा रही है। रात को तो इतनी ज़्यादा धुंध पड़ गई थी और मेरे मियाँ साहब जो है वो आते हुए हीटर भी ले आए। जब वो जाते हैं ना काम पर, ड्यूटी पर, तो सुबह भी इतनी सर्दी होती है और जब वो आते हैं तब भी धुंध पड़ी होती है। तो आते हुए आज तो वो हीटर ही ले आए दुकान से नया। जिसकी वजह से हमें इतना सुकून महसूस हुआ ना हीटर चलाकर। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबसे पहले एक सच दिल पर लिख लें। इज़्ज़त जो है ना वो माँगने से नहीं मिलती। इज़्ज़त वहाँ पैदा होती है जहाँ इंसान खुद को संजीदगी से लेता है। बहुत से लोग दिन-रात शिकायत करते हैं कि लोग हमें इज़्ज़त नहीं देते, हमारी कदर नहीं करते, हमारी इज़्ज़त नहीं करते, हमारी बात की कदर नहीं करते, हमें नज़रअंदाज किया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम खुद अपनी इज़्ज़त करते हैं? हम खुद अपनी कदर जानते हैं? अक्सर हम खुद को कम समझते हैं। अपनी बात जो है ना वो अधूरी छोड़ देते हैं और फिर शिकायत करते हैं कि लोग हमें कम क्यों समझते हैं। याद रखें, दुनिया वही देखती है जो आप खुद अपने बारे में जानते हैं या उसके बारे में आप मानते हैं। पहला असूल, हर किसी को खुश करने की आदत छोड़ दें। ये सबसे मुश्किल असूल है मगर सबसे ताकतवर भी यही है। जो इंसान हर वक्त हाँ कहता है, लोग उसकी कदर जो है ना वो नहीं करते। जो हर बात पर मान जाता है, लोग उस पर हुक्म चलाने लगते हैं। आप अच्छे इंसान हो सकते हैं मगर कमज़ोर नहीं। हर किसी की मदद करना भी जो है ना वो अच्छी बात है। किसी की हेल्प कर देना, किसी के काम आ जाना ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन खुद को नुकसान पहुँचाकर नहीं। जब आप हर किसी के लिए हर वक़्त जो है ना मौजूद रहते हैं तो लोग आपकी कदर-ओ-कीमत जो है ना वो भूल जाते हैं। अक्सर लोग तो ऐसे ही करते हैं, अपना फ़ायदा निकालते हैं, अपना काम लेते हैं और साइड पे हो जाते हैं। फिर वो आपकी ना तो इज़्ज़त करते हैं, ना तो कदर करते हैं। जब आप अपनी लिमिट्स जो है ना वो नहीं बनाते, तो लोग जो है ना उसको क्रॉस करते हैं और आप तक पहुँचने की कोशिश करते हैं, आपसे फ़ायदा उठाने की पूरी कोशिश करते हैं। जब आप उनको हाँ कहेंगे ना हर काम में, ना नहीं कहेंगे, तो वो जो चाहे आप पर हुक्म चलाएँ, वो जैसे मर्ज़ी आपसे काम लें। ना कहना जो है ना वो कोई बदतमीज़ी नहीं है, ये खुद की इज़्ज़त है। जो शुरू में लोग नाराज़ तो होंगे, बातें भी बनाएँगे तरह-तरह की, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता वही लोग आपकी हद को मानना सीख जाएँगे। उन्हें पता लग जाएगा कि आपकी जो एक हद है, उससे आगे वो कभी भी बढ़ नहीं पाएँगे। इज़्ज़त वहीं से शुरू होती है जहाँ आप अपनी जो है ना हद को बनाते हैं। अपनी ज़िंदगी में जो हद है ना, लिमिट्स हैं, वो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, उनको बरकरार रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वरना लोग आएँगे, आपसे फ़ायदा उठाएँगे, आपसे काम लेंगे और साइड पे होते जाएँगे। और आप सबके काम भी आते जाएँगे, सबके जो फ़ायदे हैं उनको पूरा करते जाएँगे। लेकिन जब तक आप अपनी लिमिट्स नहीं बनाएँगे, तो आप दूसरों के गुलाम ही बनकर रहेंगे। दूसरा असूल जो है, अपनी खामोशी की कीमत बढ़ाएँ। हर बात पर बोलना, हर जगह वज़ाहत देना, हर इल्ज़ाम का जवाब देना, ये सब कमज़ोरी की अलामत है।
جو انسان کم بولتا ہے لوگ اس کی بات کا انتظار کرتے ہیں۔ خاموشی میں ایک وزن جو ہے نا وہ ہوتا ہے، ایک وقار ہوتا ہے جو شور میں کبھی نہیں ہوتا۔ جب آپ بلا وجہ بحث نہیں کرتے تو لوگ خود خود جو ہے نا وہ سوچنے لگتے ہیں کہ خاموش رہنا یہ ہے کہ آپ کو ہر جگہ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں۔ یاد رکھیں خاموشی کمزوروں کی نہیں سمجھدار لوگوں کی پہچان ہوتی ہے۔ خاموشی بہت اچھی چیز ہے۔ کچھ جگہوں پر خاموش رہنا اچھا ہوتا ہے اور کچھ جگہوں پر بولنا بہتر ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو آپ کو جاننا بہت زیادہ ضروری ہے کہ کس جگہ پر خاموش رہیں اور کس جگہ پر بولنا چاہیے۔ یہ آپ نے خود اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ جب آپ بلا وجہ بحث و مباحثہ کرتے رہیں گے، اگلا بندہ جو ہے وہ آپ کو نوٹس ہی نہیں کرے گا تو آپ بلا وجہ بولتے رہیں گے تو آپ کی جو خاموشی ہے نا وہاں پر وہ اچھی ہے۔ خاموش رہنا اچھا ہوتا ہے بولنے سے زیادہ۔ تیسرا اصول خود کی عزت خود کریں۔ اگر آپ خود کو کم تر سمجھیں گے تو دنیا آپ کو اس سے بھی کم سمجھے گی۔ آپ کا چلنا، آپ کا بولنا، آپ کا فیصلہ کرنا یہ سب پیغام دیتا ہے کہ آپ خود کو کتنا اہم سمجھتے ہیں۔ جو انسان خود پر یقین رکھتا ہے اسے دنیا سے تصدیق کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اپنی بات صاف کہیں، نظر جھکا کر نہیں، ڈر کے ساتھ نہیں۔ عزت چیخنے سے نہیں ملتی، عزت خاموش اعتماد سے ملتی ہے۔ جب آپ خود کو سنجیدگی سے لیتے ہیں تو لوگ مجبور ہو جاتے ہیں آپ کو سنجیدگی سے لینے پر۔ اکثر لوگ کہتے ہیں عزت قسمت سے ملتی ہے، عزت دراصل آپ کے رویے کا نتیجہ ہوتی ہے۔ جو خود کو ہر جگہ کم تر ثابت کرتا ہے وہ عزت کیسے پائے گا؟ یاد رکھیں لوگ وہی سلوک کرتے ہیں جو آپ انہیں کرنے دیتے ہیں۔ اگر آپ خود کو بدلیں گے تو دنیا کا رویہ بھی بدلے گا۔ اپنے آپ کو نا کبھی کم تر نہ سمجھے۔ آپ امپورٹنٹ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو خاص بنایا ہے، امپورٹنٹ بنایا ہے۔ تو آپ کون ہوتے ہیں اپنے آپ کو کم تر سمجھنے والے؟ ٹھیک ہے، تو کم تر جب آپ خود کو سمجھیں گے نا تو دنیا بھی آپ کو ویسا ہی سمجھے گی۔ اگر آج تک لوگ آپ کو نظر انداز کرتے رہے ہیں تو خود کو قصوروار مت ٹھہرائیں۔ بس آج سے اپنے رویے میں یہ 3 اصول جو ہیں شامل کریں۔ ہر کسی کو خوش کرنا چھوڑ دیں، اپنی خاموشی کی جو ہے نا حد جو ہے وہ بڑھائیں اور سب سے بڑھ کر خود کی عزت کرنا سیکھیں۔ وقت لگے گا، لوگ آزمائیں گے، مگر آخر کار وہی لوگ آپ کی عزت کریں گے جو آپ کو ہلکا لیتے تھے، جو آپ کو اگنور کرتے تھے۔ یاد رکھیں عزت شور سے نہیں ملتی، عزت خودداری سے ملتی ہے۔ انسان کی جو عزت ہے نا اس کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ وہ اس کو جیسے چاہے لوگوں سے کروائے یا وہ خود جیسا کرے، یا آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہوتا ہے کہ آپ اپنی عزت کروانا جانتے ہیں یا نہیں۔ اپنے آپ کا جو کردار ہے اس کو آپ پازیٹیو رکھیں، اپنے خلوص نیت سے اپنے آپ کو، اپنے کردار کو صاف رکھیں تو سارے لوگ آپ کو اچھا جانیں گے، آپ کی عزت بھی کریں گے۔ عزت مانگنے سے واقعی نہیں ملتی، عزت جو ہے نا وہ خود بنانی پڑتی ہے اپنی خودداری سے، اپنے یقین سے، اپنے اعتماد سے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کیجئے۔ میں آپ کے لیے ایسی موٹیویشن جو ہے نا ویڈیو بناتی رہتی ہوں اور آپ ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، پازیٹیو رہیں اور اپنا ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔